इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर ये बिच्छू देख रहे हैं। दरगाह हज़रत शरफुद्दीन शाह विलायत रहमतुल्लाह अलैह के आस्थाने पर हम मौजूद हैं और ये दरगाह बिच्छू वाली दरगाह के नाम से मंसूब है। इसी नाम से ये मशहूर है। ये बिच्छू डंक नहीं मारता और जो मन्नत के लिए ले जाते हैं, जितने दिन के लिए जब ये लेकर के जाते हैं, इस बिच्छू की खासियत ये है कि अगर उन दिनों से ज़्यादा दिन अगर लगा दिए जाएँ तो ये बिच्छू नुकसान पहुँचाता है, लेकिन जितने दिनों की इजाज़त लेकर के इस बिच्छू को अपने घर लोग ले जाते हैं उतने दिन तक ये बिच्छू किसी को नुकसान नहीं पहुंचाता। आम तौर से बिच्छू से लोग डरते हैं, मगर आप देख सकते हैं कि हमारे बड़े भाई डॉक्टर सैयद शादाब हुसैन रिजवी साहब ने इस बिच्छू को अपने हाथ में लिया हुआ है और इसी तरह से बिना किसी खौफ के, बिना किसी डर के लोग अपने हाथ में ये बिच्छू रखते हैं। अल्लाह वाले खुद भी दुनिया से नहीं डरते, दुनिया की किसी तकलीफ देने वाली, अजियत देने वाली चीज़ से नहीं डरते, क्योंकि जो अल्लाह से डरता है वो किसी से नहीं डरता। और अल्लाह वालों की खुसूसियत ये होती है कि जो इनकी सोहबत में आ जाता है उसके दिल से भी ये जो जहरीली अशिया हैं उनका खौफ निकाल देते हैं, उनके दिल से भी दुनिया का खौफ निकाल देते हैं। और इसीलिए अल्लाह वालों को दिल बदलने वाला कहा जाता है। ये दिल की दुनिया भी बदल देते हैं और ये आप देखें कि फितरत के खिलाफ ये बिच्छू काम करता है। इस बिच्छू ने पूरी तरह से अपना डंक मोड़ रखा है। ये बड़े कमाल की बात है कि दुनिया में जितने भी बिच्छू हैं डंक मारते हैं, अगर आप उनके साथ में छेड़छाड़ करें तो वो तकलीफ़ देते हैं। लेकिन इस खानका की दरगाह हज़रत शरफुद्दीन शाह विलायत रहमतुल्लाह अलैह की खासियत यह है कि इस खानका के, इस आस्थाने के इर्द गिर्द जो भी सांप या बिच्छू हैं वो किसी को तकलीफ़ नहीं देते, वो किसी को अजियत नहीं देते। तो ये बड़ा कमाल है सूफिया के यहाँ, बुजुर्गान दीन के यहाँ, हाँ, कि ना ये खुद किसी को तकलीफ देते हैं और अगर तकलीफ देने वाली कोई चीज़ इनके आंगन में आ जाए तो वो भी तकलीफ नहीं देती। ये अल्लाह के इन बुज़ुर्गों का कमाल है। ज़ाहिर है जब अल्लाह बंदे का हो जाता है और जब बंदा खुदा का हो जाता है तो ज़मीन और आसमान की तमाम चीज़ें उस बंदे की ताबेदारी करने लगती हैं। इसी वजह से जो जहरीली अशिया हैं वो भी तकलीफ़ नहीं देती। तो इस वक्त आप ये हज़रत शरफुद्दीन शाह विलायत रहमतुल्लाह अलैह के आस्थाने पर ये बिच्छू देख रहे हैं। देखिए, मैं भी इस बिच्छू को अपने हाथ पर करके आपको दिखाता हूं। ये मुझे भी कोई तकलीफ नहीं देगा। तो इसी तरह से छोटे छोटे बच्चे, महिलाएं, छोटी छोटी बच्चियां भी इन बिच्छुओं को अपने हाथ में रखती हैं और ये बिच्छू तकलीफ नहीं देता। तो वो लोग जो ये मानते हैं कि औलिया अल्लाह की करामतों का ज़ुहूर अब ख़त्म हो गया है, वो अपनी आँखों से, अपने माथे की आँखों से, ज़ाहिरी आँखों से ये खूबसूरत करामत हज़रत सैयद शाह शरफुद्दीन शाह विलायत रहमतुल्लाह अलैह की देख सकते हैं। हज़रत शरफुद्दीन शाह विलायत रहमतुल्लाह अलैह तकरीबन 1272 में इसी अमरोहा शहर में तशरीफ़ लाए थे। हज़रत से पहले एक बुज़ुर्ग सैयद शाह नसीरुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह वो भी अमरोहा में तशरीफ़ लाए थे। लेकिन जो शाह विलायत बनाया गया, जिस तरह से आज सूबेदार बनाए जाते हैं, सीएम बनाए जाते हैं, मुख्यमंत्री बनाए जाते हैं, वैसे ही रूहानियत की दुनिया में भी शाह विलायत बनाया जाता था। बड़े सरकार को, छोटे सरकार को बदायूं का शाह विलायत बनाया गया। उसी तरह से मुख्तलिफ हिस्सों में अलग अलग जगहों पर बहुत सारे लोगों को, औलिया को शाह विलायत बनाया गया। तो हज़रत शाह शरफुद्दीन शाह विलायत को जो है इस पूरे खित्ते का, अमरोहा और आसपास के पूरे इलाके का जो है शाह विलायत बनाया गया। और उसकी वजह यह है कि उस ज़माने में सुल्तान गयासुद्दीन बलबन का ज़माना था जब हज़रत शरफुद्दीन शाह विलायत रहमतुल्लाह अलैह इस अमरोहा में तशरीफ़ लाए थे। अज गंग ता संग ये हुकूमत हुआ करती थी, यानी गंगा के पानी से लेकर के हिमालय के पहाड़ तक एक ही हुकूमत हुआ करती थी। उस पूरे खित्ते के जो शाह विलायत थे वो हज़रत हुसैन शरफुद्दीन शाह विलायत रहमतुल्लाह अलैह थे, जो हुसैनी फैज़ान बांटने के लिए मुख्तलिफ इलाकों से सफ़र करते हुए इस अमरोहा को इज़्ज़त देने के लिए तशरीफ़ लाए थे। तो हज़रत शरफुद्दीन शाह विलायत रहमतुल्लाह अलैह के अलावा और भी बुजुर्गान दीन इस अमरोहा शहर में आराम फरमा रहे हैं। लेकिन इस अमरोहा को खुसूसियत के साथ में जो शोहरत हासिल हुई वो हज़रत हुसैन शरफुद्दीन शाह विलायत रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह से हासिल हुई। तो हमारे साथ में इसी अमरोहा शहर की एक बड़ी अजीम शख्सियत जनाब सैयद सिद्दीकुल अमीन काज़मी साहब मौजूद हैं। आप भी खानका के साहिब सज्जादा हैं, खानकाह काज़मिया के, और साथ में यहाँ जो खादिम है वो भी हमारे साथ में मौजूद हैं। डॉक्टर सैयद शादाब हुसैन रिजवी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, जिनका अपना जो आबाई ताल्लुक़ है वो भी इसी शहर से है। और इसी कैंपस में और भी बहुत सारे लोग आराम फरमा रहे हैं। लेकिन मैं आपकी एक नज़र जो है शिजरे पर डलवाना चाहता हूँ। ये शिजरा आप देख सकते हैं, हज़रत हुसैन शरफुद्दीन शाह विलायत रहमतुल्लाह अलैह का जो सिलसिला है वो हज़रत इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम तक पहुँचता है, यानी आप हसनी सैयद हैं। तो दुनिया भर में हुसैनी सादात हैं, हसनी सादात हैं। चिराग मुस्तफ़वी को बुझाने के लिए यजीदियों ने अनथक मेहनतें की, लेकिन आज दुनिया में यजीद का नाम रखने वाला, यजीद से अपना रिश्ता
رشتہ جوڑنے والا کوئی دکھائی نہیں دیتا. ہر گلی محلے میں حسین اور حسن دکھائی دیتے ہیں. ان کا نام سے منسوب لوگ جو ہے ہر جگہ دکھائی دیتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ جس کو مارنا چاہتا ہے وہ لشکر لے کر بھی مر جاتا ہے, اور اللہ جس کو زندہ رکھنا چاہتا ہے سب بھی شہید ہو جائیں تو بیمار زین العابدین کے ذریعے اور جناب حسن مصنع کے ذریعے وہ سلسلہ پوری دنیا میں پھیلتا ہے. تو یہ اللہ کی قدرت کا کمال ہے کہ اس نے بنی اسرائیل کے انبیاء کی طرح آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں حضور کی ختم نبوت کے بعد میں یہ سلسلہ پوری دنیا میں پھیلایا, اور اولیاء اکرام, صوفیاء اکرام, مختلف سلاسل کے مختلف مشائخ طریقت جو ہے وہ دنیا کے ہر حصے میں ہمیں دکھائی دیتے ہیں. ہمارے ساتھ ڈاکٹر سید شاداب حسین رضوی صاحب موجود ہیں. شاداب بھائی, آپ کا جو تجربہ ہے خانقاہوں کے حوالے سے اور خاص طور سے امروہہ شہر کے یہ شاہ ولایت ہیں, کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم بہ نستعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وكانوا يتقون. صدق اللہ العظیم و صدق رسولہ النبی الامین الکریم. حضرت شرف الدین شاہ ولایت امروہہ شیخ شہاب الدین سہروردی علیہ رحمۃ الرضوان کے سلسلے میں, سہروردی سلسلے میں حضرت شیخ سعدی کے پیر بھائی ہیں. آپ امروہہ شریف تشریف لے کر آئے. بہت سارے واقعات ملتے ہیں جس میں ایک یہ بھی ہے کہ حضرت نے پاس ایک دودھ کا پیالہ بھیجا گیا کہ امروہہ ایسا ہے جیسے دودھ اس پیالے میں بھرا ہوا ہے اور کوئی جگہ اب اس میں باقی نہ ہے. تو حضرت نے اپنے پاس رکھا ہوا ایک گلاب کا پھول اس میں رکھ دیا کہ ٹھیک ہے پورا بھرا ہوا ہے, مگر میں اس بھرے ہوئے پیالے میں, اس امروہہ میں اس گلاب کے پھول کی طرح ہوں گا جو اس کو بھی نہیں چھلکائے گا اور اپنے آپ ایک نمایاں ہو کردار ادا کرے گا. تو حضرت کی زندگی جو رہی وہ یہاں پر رہی. یہاں ایک دیوار ہے, حضرت اسی پر دیوار پر بیٹھے ہوئے ایک بار مسواک فرما رہے تھے کہ شیخ سعدی علیہ رحمہ شیر پر سوار ہو کر آپ کے سے ملنے آئے تو آپ نے دیوار کو حکم دیا اور دیوار ہی چل لگی. آج تک یہ دیوار محفوظ ہے. حضرت کے ساتھ یہاں پر اندر رکھا ہوا ایک رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا قدم مبارک شریف بھی ہے. اس کے علاوہ بڑے نشیب و فراز اس امروہہ نے بھی دیکھے, اس ہندوستان نے بھی دیکھے, مگر ان بزرگوں کے جو آستانے ہیں ان پہ نہ کوئی نشیب آتا نہ فراز آتا ہے. یہ جیسے ہمیشہ ہرے بھرے رہتے ہیں اور الحمدللہ آج بھی ہرے بھرے ہیں. اور سب سے خاص بات یہ ہے کہ یہاں پر بنا کسی تفریق مذہب و ملت لوگ یہاں آتے ہیں, اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں اپنی ماتھے کی آنکھوں سے, یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا قدم مبارک کا نشان ہے, نقشہ ہے جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں کا نقشہ یہاں آیا. لوگ مختلف جگہوں پر یہ نقشے ملتے ہیں اور بڑے بابرکت ہوتے ہیں. یہ ان سے لوگ فیضیاب ہوتے ہیں, اور اللہ رب العزت ہمیں ان نالین کے صدقے, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کے صدقے ہمارے مرادوں کو پورا کرے, ہماری پریشانیوں کو دور کرے. بہرحال حضرت کے بارے میں ذکر ہو رہا تھا. حضرت شرف الدین شاہ ولایت کے آستانے پر ہندو, مسلم, سکھ, عیسائی جتنے لوگ ہیں وہ بلا تفریق مذہب و ملت یہاں آتے ہیں, فیضیاب ہوتے ہیں. اس کے علاوہ حضرت کے کیمپس میں ایک اور مزار ہے جو آپ دیکھیں گے یہاں, ان کی آج بھی ایک, جیسے آپ نے حضرت کی ایک کرامت ابھی دکھائی کہ وہاں پر نہ کوئی بچھو کاٹتا ہے, نہ کوئی کیڑا کاٹتا ہے, نہ کوئی زہریلی چیز آپ کو نقصان پہنچاتی ہے. تو یہ تو ایک ظاہری یہ ہوا کہ صاحب اس سے کیا فیض ہوا. اب آپ انہی کے کیمپس میں ایک مزار دیکھیں گے جن کو دودھا دھاری کے نام سے منسوب ہے. حضرت کی یہ کرامت ہے کہ اگر کسی کا یہاں بچہ ہو, مولود ہو, اور اس عورت کے یہاں دودھ نہ اتر رہا ہو, جو کہ مختلف وجوہات سے ہوتا ہے, تو حضرت کے یہاں کا یہ فیض ہے کہ آپ آٹا لائیے, زیرہ لائیے, یہاں پر لگا کر لے جائیے. اب چاہے وہ بھینس کا بچہ ہوا ہو, چاہے انسان کا بچہ ہوا ہو, یعنی مویشیوں میں سے ہو یا انسانوں میں سے ہو, کسی کا بھی ہو, اس کا دودھ جاری ہو جائے گا جب اس کے آٹا کھلائیں گے, اس زیرے کو کھلائیں گے. بس اس کے بعد لوگ حضرت کا شکر ادا کرنے کے لیے اگر جانور ہے تو اس کا پہلی دھار کا دودھ کی کھیر بنا کر لوگوں میں تقسیم کرتے ہیں, اور اگر انسانی معاملہ ہے, کسی عورت کا ہے, تو پھر دوسرا دودھ کا ہی کھیر کا صدقہ دیتے ہیں دوسرا. تو یہ بہت آپ دیکھیں کہ کھیر بنانا پھر وہ بانٹنا, یہ تو ایک رسم ہے حضرت
کے لیے، مگر یہ فیض غریبوں کے لیے کتنا ہے، جو کبھی دودھ کی کھیر نہ کھا پائیں اور وہ اسی بہانے سے کھاتے ہیں، اور ان کے لیے کتنا فیض ہے جو بچہ بھوکا ہے، وہ پریشان ہے، اس کی ماں پریشان ہے کہ اسے دودھ کیسے پلاؤں، اور حضرت کے فیض سے اس کا دودھ جاری ہو جاتا ہے، جو اچھا ڈاکٹر اپنی دواؤں سے نہیں کر سکتا، میرا دعویٰ ہے۔ اور اسی آستانے میں آپ دیکھیں گے بہت سارے ایسے مریض ملیں گے جو کسی اسکین میں نہیں آتے، نہ ان کو MRI پکڑا سکتا، نہ ان کو CT اسکین پکڑ سکتا، جب اسپتالوں کے دھکے کھا کے، آدھار کارڈ جمع کر کے اور لوگوں کو چکر کاٹ کے تھک جاتے ہیں، جب وہ ان آستانوں پر آتے ہیں اور فیضیاب ہوتے ہیں، اور فیضیاب نہیں ہوتے پھر ان کا اسکین ہو جاتا ہے، ان کے تمام جسمانی روحانی تمام تکلیفیں دور ہو جاتی ہیں۔ ان کو یہاں آ کر نہ کوئی OPD کارڈ بنوانا پڑتا ہے، نہ انہیں کوئی ایکس رے کا کارڈ بنوانا پڑتا ہے، نہ انہیں کوئی MRI کرانا پڑتا ہے، نہ CT اسکین کرانا پڑتا ہے، نہ انہیں الٹرا ساؤنڈ کرانا پڑتا ہے، مگر وہ لوگ ان کی نظروں سے، ان کی نظریں، ان کی جو روحانی فیض ہیں، اس سے سب اسکین کر لیا جاتا ہے کہ کون سی پریشانی ان کو ہے، چاہے شیاطینی ہو، چاہے عصبی ہو، چاہے سحری ہو، یا جسمانی ہی کیوں نہ ہو، وہ ان کے فیضان سے، یہاں کے کھانے سے، یہاں کے لنگر سے، یہاں کی آب و ہوا سے، کل ملا کے یہ جگہیں ایسی ہیں کہ وہ انسان فیضیاب ہوتا ہے اور صحت مند ہوتا ہے، جسمانی بھی صحت مند ہوتا ہے، روحانی بھی صحت مند ہوتا ہے، اور صحت کاملہ عاجلہ کے ساتھ تندرستی بھی پاتا ہے، اور اس کے بعد اس کا دل جو ہوتا ہے وہ اللہ اس کے مخلوق سے جڑ جاتا ہے، تاکہ وہ محبتیں کریں لوگوں سے۔ یہ جو فیضان ہے درگاہوں کا ہمیشہ سے، کہ محبت سب کے لیے اور نفرت کسی سے نہیں ہے، ہمیشہ جاری اور ساری ہے، جس سے لوگ آپس میں جڑتے ہیں، اور محبت کی ایک فضا گنگا جمنی تہذیب ہندوستان میں قائم ہوئی، وہ انہی بزرگوں کی دین ہے۔ ایک چھوٹی سی بات میں کہہ کر بتا دوں کہ سلسلہ سہروردیہ ہندوستان میں ہراول کے دستے کی حیثیت رکھتا ہے، یعنی جنگی جو قافلہ ہوتا ہے اس میں جو پہلا دستہ پہنچتا ہے وہ ہراول کا دستہ کہتا ہے، وہ اس کو تیاری کراتا ہے، اس میدان کو صاف کرتا ہے۔ تو سلسلہ چشتیہ حالانکہ یہ میزبان سلسلہ ہے، سب سے بڑا سلسلہ ہندوستان میں پایا جاتا ہے، مگر سلسلہ سہروردیہ کے لوگ بڑے متقی، پرہیزگار، مجاہدے والے لوگ ہوا کرتے تھے، جنہوں نے یہاں آ کر بہت مجاہدہ کیا، مشاہدہ کیا، انہی کے مجاہدے کے نتیجے میں آج ہم لوگ فیضیاب ہیں، اور غریب نواز کا فیض و کرم پورے ہندوستان پہ جاری و ساری ہے۔ یقیناً۔ اور یہ جو بزرگوں کا کلچر ہے کہ انہوں نے دودھ بھیجا حضرت سید شاہ نصیر الدین صاحب نے، اور پھر اس کے جواب میں حضرت شاہ شرف الدین شاہ ولایت رحمۃ اللہ علیہ نے گلاب کا پھول بھیجا، یہ بزرگوں کا کلچر ہے کہ ایک دوسرے کا استقبال کرتے ہیں اور ایک دوسرے کے بارے میں جو ہے وہ ایکسیپٹنس ہے۔ اسی وجہ سے صوفیہ کے یہاں اختلاف ہوتے ہوئے بھی مخالفتیں نہیں ہوتی، کیونکہ وہ اختلاف صرف رحمت ہوتا ہے، اور اس سے اختلاف کے جو غلط نتیجے ہیں وہ دکھائی نہیں دیتے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو ابھی ڈاکٹر سید شاداب حسین رضوی صاحب نے کہی کہ اس خانقاہ میں اگر کوئی تکلیف والا آتا ہے، اس بیماری والا آتا ہے، تو اس کی بیماریاں بھی دور ہو جاتی ہیں، تو یہ بھی بڑی اہم بات ہے۔ سید لقاء الامین کاظمی صاحب ہمارے ساتھ میں ہیں، اگر آپ کچھ خاص کہنا چاہیں امروہہ شہر کے اولیاء کے حوالے سے، کیونکہ یہ بھی بڑا بابرکت شہر ہے، کیا فرمائیے گا؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے بڑی خوش نصیبی یہ ہے کہ ہم امروہہ شہر میں ماشاءاللہ ہم امروہہ شہر کے ہیں، تو سب سے بڑی خوش نصیبی، اور حضرت شاہ ولایت صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے سے وابستگی ہماری ہے، تو یہ ہماری بہت بڑی خوش نصیبی ہے۔ اور یہاں پر لوگ جو ہے اپنی بیماری کو لے کر کے آتے ہیں اور فیضیابی حاصل کرتے ہیں، اور ماشاءاللہ بہت سی کرامتیں ہیں حضرت شاہ ولایت صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی، جیسے بچھو کی کرامت آپ نے ابھی دکھائی، اور ایک یہاں پر مسا اگر کسی کے ہو جاتا ہے، کسی کے مسے پورے جسم پر ہو جاتے ہیں، تو یہاں کی جھاڑو کہ کچھ اگر تنکے اگر اپنے جسم پہ مل لیے جائیں، اور جو ہے اس جھاڑو کے تنکے کو مل کر کے پھر وہ اس سے ماشاءاللہ اس سے جو ہے وہ مسے ختم ہو جاتے ہیں۔ جی ماشاءاللہ۔ تو یہ بھی بڑی اہم بات ہے، آپ بتا دیں اس کا کیا طریقہ ہے، جیسے اگر کوئی بیمار ہے، کسی کے جسم پر مسے نکلے ہوئے ہیں، یا کوئی اور تکلیف ہے جو حضرت کی کرامتوں میں سے ہے، کس طرح سے وہ تکلیفیں ختم ہوتی ہیں؟ جناب آپ اپنا نام بھی بتا دیں تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے آپ یہاں خدمت کرتے ہیں۔ دیکھیے، السلام علیکم، میرا نام محمود عالم صدیقی، خادم درگاہ شاہ ولایت امروہہ۔ ہم یہاں گدی پہ ایک نسل در نسل ہماری بڑے بوڑھوں سے چلی آ رہی ہے لکھت روپ میں، اور حضرت کا جو معاملات ہیں، یہ جھاڑو کی سیکھ کے کسی کے مس سے گوکھرو، نشان، چیپ ہو جاتی ہے، تو ہم اس جھاڑو سے سرکار کی جھاڑا لگاتے ہیں ساتھ، یہ وہ جھاڑو ہے جس سے ہم جھاڑا دیتے ہیں،
और एक सीख होती है हमारे पास, 7 सीखें होती हैं सर, दुआ हुई भी सरकार के आस्थाने की, जी। वो 40 दिन आपको लगानी पड़ेगी। अच्छा। 40 दिन आप लगाएंगे उसको ख़त्म हो जाएगा ये सर। और झाड़ू लोटा नमक उसके बाद में चढ़ता। अच्छा अच्छा। जी। झाड़ू लोटा और झाड़ू लोटा नमक जी। ये जब ठीक हो जाते हैं तो चढ़ता है जी। तो ये जो कब्रों के अंदर आराम फरमा रहे हैं मुसलमान, ये आज तक कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं, आज भी लोगों की दर्दों की दवा कर रहे हैं, आज भी तकलीफ ज़दा लोगों की तकलीफ़ों को दूर कर रहे हैं। इस वजह से टीका टोपी पगड़ी टाई बुर्का साड़ी सब इनके आस्थानों पर जमा हैं, सब इनसे मोहब्बतें करते हैं। ज़मीन के ऊपर रहने वाले मुसलमान भी कंट्रीब्यूशन अगर करें, देना शुरू करें, तो जो मुख्तलिफ़ हालात हैं, जो मुख्तलिफ़ ख़बरें हैं, इन ख़बरों का जो माहौल है वो बदल सकता है। आज भी इन सूफिया किराम ने बहुत बड़े एहसानात किए हैं और इन्हीं एहसानात की बदौलत आज हम इन सायादार दरख्तों के नीचे बैठ कर के सुकून से सांस ले रहे हैं। हमारे इर्द गिर्द का माहौल अगर कम्युनल हो रहा है, अगर लोग मुसलमानों के ख़िलाफ़ बकवास कर रहे हैं, अगर आज मुस्लिम कम्युनिटी को टारगेट करके हंगामा आराई पूरे मुल्क में हो रही है, तो यकीन जानिए कि हमने कहीं ना कहीं इन बुज़ुर्गों की रविश को छोड़ा, इन बुज़ुर्गों के तरीक़ों को छोड़ा, इन सूफिया किराम की जो स्ट्रेटजी थी, जो प्लानिंग थी, जो मंसूबे थे, हमने उससे कहीं ना कहीं रूगर्दानी की। तो आज नतीजा ये है कि इन सूफिया किराम की रविश और इनके तरीक़े कार से रूगर्दानी की वजह से आज हम पर मुश्किलें और आफतें बनाई हैं। और अगर आप चाहते हैं कि आप इन तमाम मुसीबतों से छुटकारा पाएँ, तो यकीन जानिए कि सरकारें बदलें, सत्ता बदले, चाहे जो हालात आ जाएं, कोई भी मसीहाई नहीं करने वाला। हमारी जो मसीहाई है वो हमारे बुज़ुर्गों के रखे हुए निशानात पर चलने में है। अगर हम उन निशानात पर चलते हैं जिन पर हमारे बुज़ुर्गों ने कदम रखे हैं, यकीन जानिए कि आज भी हम मरते हुए हालात को ज़िंदा कर सकते हैं। हमारे बुज़ुर्गों ने कंट्रीब्यूशन किया, हमारे बुज़ुर्गों ने सोसाइटी में कोऑपरेट किया, हमारे बुज़ुर्गों ने तमाम इंसानों की खिदमत की, हमारे बुज़ुर्गों ने बिना किसी भेदभाव के लोगों के दिलों को जीतना सिखाया। इसी वजह से लोगों ने इनको एक्सेप्ट भी किया, लोगों ने इनको प्यार भी दिया, लोगों ने इनसे मोहब्बत भी की। और जो समाज में एक्सेप्ट नहीं किया जाता था, जो सबसे ज़्यादा जलील समझा जाता था, हमारे बुज़ुर्गों ने, हमारे सूफिया ने, इन शरफुद्दीन शाह विलायत जैसे औलिया किराम ने उन तमाम लोगों को वो इज़्ज़तें दी कि वो अपना दिल इनको बदले में दे बैठे। और हम और आप जो हैं वो उसी का हिस्सा हैं कि लाखों करोड़ों दिल जो सूफिया के साथ हैं, उसकी वजह यह है कि इनका रवैया कमज़ोरों के साथ इतना खूबसूरत था। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जिस तरह से हज़रत अम्मार बिन यासिर, हज़रत बिलाल हबशी, सैयदना सुहैब रूमी जैसे यतीम और गरीब लोगों पर जिस तरह से करम फरमाई की थी हमारे इन औलिया ने, सूफिया ने, बुज़ुर्गों ने, इसी तरह से लाचारों की मदद की, गरीबों की मदद की, कमज़ोर लोगों को इज़्ज़त दी, बेसहारा लोगों को इज़्ज़त दी। समाज में जिनको अछूत समझा जाता था, समाज में जिनको जलील समझा जाता था, इन बुज़ुर्गों ने उनको अपने सीने से लगा करके वो सम्मान दिया कि वो तमाम लोग इन पर फ़िदा हो गए। अगर आज हम इस स्ट्रैटेजी को अपना करके कमज़ोरों और मज़लूमों का साथ खड़े होकर के स्ट्रैटेजी और पूरी प्लानिंग के साथ में आज भी अगर हम ज़िंदा होने की कोशिश करें, मनसूबा बंदी करें, जज्बात से दूर रह करके अगर आज भी हम जो है सोचना शुरू करें, मंथन करना शुरू करें, तो यकीन जानिए कि आज भी हालात बदल सकते हैं। बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। इन तारीख़ को, इन बुज़ुर्गों की हिस्ट्री को मैं इसीलिए आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं कि हिंदुस्तान की सरज़मीन पर मुसलमानों का खूबसूरत माजी दफन है, और इस माजी को अगर हम ज़िंदा करने में कोशिश करें तो यकीन जानिए कि खूबसूरत स्पिरिचुअल और रूहानी हिंदुस्तान की हम तामीर कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।